बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। जनाब, जुलाई चल रहा है अपने आखिर पे, गर्मियाँ भी हैं, बुरा हाल है और बहुत से लोग हैं जो अपने बच्चों को और ख़ुद कोर्सेज़ कर रहे हैं, तो बहुत अच्छा मौका है। आप भी इन दिनों हमारे जो 14 ऑनलाइन कोर्सेज़ हैं उसमें से जो पसंद है 030094687460 0327468746 इस पर रब्ता कीजिए। 2 कोर्स लीजिए, एक आपको हमारी तरफ से फ्री 4000 का फ़ायदा है। ओके जनाब, आयशा तबस्सुम ने कहा है कि सर जी, मेरी वालदा ने शादी के 3रा महीना है इनका, तो ससुराल के ख़िलाफ़ फ़ोन पे मुझसे काफ़ी बातें की। वो बातें मेरे शौहर ने सुन ली। बेटा, मैं अब क्या कहूँ आपको, यानी इतनी नादान, कम फहम आप तो हैं ही हैं, आपके मन 2 हाथ और आ गए। अब मैं क्या करूं? उनके घर में ये मसला इज्तिमाई तौर पर डिस्कस हो रहा है कि आयशा तबस्सुम की माँ ने ये कहा है। एक तो बेटा ये देख लीजिएगा कि 2-3 माह में, 4 माह में, 4 साल में भी कुछ ऐसा बड़ा वाक़या, सदमा, सानहा नहीं होता कि माएँ इस तरह की नामुनासिब बेवकूफ़ाना हरकत करें, और वो भी टेलीफोन पे बेटियों से बात करें। मोबाइल का बहुत से मर्दों ने व्हाट्सएप अपने यहाँ किया हुआ होता है, दोनों बातें सुनाई देती। अगर घर का फ़ोन है उसकी भी कोई ना कोई दूसरी एक्सटेंशन होती है, उस पर भी बात सुनाई देती है। अब आप सोचिए, मैसेजिंग करते हैं तो भी पकड़े जाते हैं। ये हरकत की ज़रूरत क्या है? यानी बेटी को आपने ब्याह दिया, दूसरे घर में चली गई, लेट हर लिव, इंडिपेंडेंट फैसले करे, उस घर में रहना सीखे, उन लोगों से मोहब्बत, उनकी अताअत, उनकी खिदमत। अब ये उसकी हदूद है, माँ की नहीं है। और मुझे दुख से बताना पड़ रहा है कि इस तरह के कई केसेस में कोई माई का लाल डिवोर्स को नहीं रोक सकता। वो ये सोचने में हक व जानिब होंगे कि शादी के इनिशियल महीनों में ही अगर एक औरत अपनी बेटी को पॉइजन कर रही है, जहर भर रही है उसके कानों में, शी इज़ नॉट लिविंग हियर, माँ तो अपने घर में बैठी है, तो बेटी ने जो खबरें दी हैं उन पे वो कमेंट्स कर रही है। उसका मतलब है घर का भेदी लंका ढाए, ये लड़की वफ़ादार नहीं है। सारी मोहब्बत के बावजूद, सारी शादी की ताजगी के बावजूद, सारे रख रखाव के बावजूद अंदर से ये ज़ुबान की भी कच्ची है, अकल की भी कच्ची है। अकल तो पास से गुजरी भी नहीं है कि अपने घर में अगर कोई लंका ढाए तो उसको वफ़ादार तो नहीं कहते। सो ऐसी लड़कियों के बारे में लोग कंप्रोमाइज़ नहीं करते। वो कहते हैं कि ये चूँकि बेवफा हैं, इनकी ज़ुबान, यानी ये वो पालतू जानवर जैसे होते हैं ना, कि जो चोरों के आने पे गाइड करते हैं। अगर घर का कोई मुलाजिम, किसी बैंक का गार्ड चोरों को ले आए और बताए बैंकों में ये जगह है, तो उसको नौकरी से निकाला जाएगा, गोली मार दी जाएगी। तो ऐसे घरों में ये लड़कियां जितनी मर्जी खूबसूरत हों, प्यारी हों, ऑनलाइन काम करती हों, ऑफलाइन काम करती हों, इनको कोई सिखाए, कोई बताए कि अपनी ज़ुबानें, अपने मुंह पे ज़िप लगाना सीखो। खुद भी मरती हो, जितनी बच्चियां खुला लेती हैं या उनकी डिवोर्स होती है, जितने अच्छे घरों से हो, मैंने उनको बहुत मिज़रेबल हालत में देखा है। उस हालत का सोच के डरा करें कि आपको अल्लाह ने घर दिया, इज़्ज़त दी, मोहब्बत दी, शेल्टर दिया, और आप बेकदरी करके उसको छड़े मार के घर वापस आ जाओ या निकाल दी जाओ। तो आयशा, मेरे बच्चे फौरी तौर पे अपने मियाँ से और उन घर वालों से पाँव पड़ना पड़े, लिटरली पड़ जाइए, उनके पास बैठी उन्हें कहें मेरा कसूर, अम्मा ने जो कहा मुझे सुनना ही नहीं चाहिए था, मुझे कहना ही नहीं चाहिए था। और ये जब भी आपको वो मुल्ज़म बना के बिठाएं, सिर्फ सरेंडर करना है। सिर्फ जिसे कहते हैं ना, कोर्ट में
بعض دفعہ جب سزا ہونے والی ہوتی ہے توہین عدالت کے کیسز میں تو وکلا اور وہ جو ہوتے ہیں جن پہ الزام لگنے والا ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو آپ کے رحم و کرم پہ چھوڑتے ہیں، فار گاڈ سیک ہم کو معاف کر دیجیے۔ تو آپ ابھی تک تو ان کی بہو ہو، بیٹی بجا، ابھی سابق بہو نہیں ہوئے، تو ابھی بچ سکتے ہو، بچت ہو سکتی ہے۔ کچھ عرصہ اپنی ماں سے بالکل کٹ جائیے، سسرال میں جم جائیے، جڑ جائیے، کھب جائیے، اس میں ایبزارب ہو جائیے۔ یہ آپ کی زندگی کی ڈور، زندگی نبض کی ڈور چلتی رہے گی، وہاں سے نبض نہیں چل رہی، وہاں سے آپ جو جعلی طور پہ چلا رہے تھے مزے کے لیے، چسکے کے لیے، چونکہ عورتیں یہ غلطی کرتی ہیں، یہ غیبت بھی ہے، یہ چغلی بھی ہے، اس میں پھر بعض بہتان بھی بن جاتے ہیں، تو نہ کیا کریں۔ اور ماؤں کو تو جتنا شوق ہوتا ہے، جب بچیاں کبھی اپنے پاس آئے تو بھی ان کو بک اپ کیا کریں، ہمت، محبت، کام کرنے، وہاں جم جانے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا بچے ذرا سا مسئلہ ہوا تو آ جانا ہم سنبھال لیں گے، ایسی کی تیسی ان کی، یہ ایسی کی تیسی آپ اپنی بچی کی قسمت کی کر دیتے ہیں۔ آپ اس سے زندگی کی خوبصورت چلتی ہی شاہراہ سے دھکا دے کے نیچے گرا دیتے ہیں، پورا سفر رک جاتا ہے، پوری زندگی برباد ہو جاتی ہے، جس کے آگے ابھی کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہوتا۔ تو یہ نادانی، یہ غلطی مت، نہ آپ کو کرنی چاہیے نہ کسی اور کو کرنی چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔ واہ جی واہ، مزہ آ گیا۔ وہ سارے لوگ جو دوبارہ سے خوبصورت ہونا چاہتے ہیں، اپنی جوانی کو، تازگی کو اور اپنے وزن کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں، وزن بڑھ جاتا ہے نا ظالمانہ طور پہ کھانا کھانے سے، تو ان کے لیے کائنات ہربت والے بہت عمدہ تحفہ لے کے آئے ہیں۔ یہ نہ ہے اوبیسٹی، اور یہ ایسی چائے ہے جو دن میں 2 دفعہ آپ نے استعمال کرنی ہے، جو جتنا زائد وزن ہے وہ آپ کا کم ہو جائے گا، اور 3 ماہ کے اندر اندر آپ اتنا ہی خوبصورت، اتنا ہی کم وزن جتنا آئیڈیل ہوتا ہے، اور اب لوگوں کے آنکھوں میں اور دل میں سما سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ استعمال بھی اس پہ لکھا ہوا ہے، ابلتے ہوئے پانی میں سے استعمال کرنا ہے، اور دن میں 2 دفعہ آپ اسے استعمال کریں گے۔ اور یہ جو موٹاپا ہے یہ کئی بیماریوں کا گھر ہے، اس وجہ سے جتنی جلدی ہو اس سے نجات پانی چاہیے۔ اس سے نہ صرف جب وزن زیادہ ہو جاتا ہے، شوگر بھی، ہڈیوں کا مسئلہ بھی، فیٹی لیور بھی، لبلبا بھی کام چھوڑ دیتا ہے۔ اور سب سے اہم یہ کہ جو آپ کے اپنے پیارے ہوتے ہیں، جو آپ کو پسند کرتے ہیں، ان کے لیے پسند کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ فوری طور پہ رابطہ کیجئے 0341657826، کائنات ہربل، اور گھر بیٹھے منگوائیے اوبیسٹی۔ اس پہ جو آپ کو بھجوانے کا خرچ ہے وہ ڈلیوری فری ہے، اور شروع کے 2 ہفتے جتنے آرڈرز آئیں گے ان کو پر پیک تقریباً 250 روپے کا جو بینیفٹ یا تحفہ ہے وہ الگ سے ملے گا۔